నమస్కారం, నా పేరు రజిత. తెలంగాణ స్టార్ ఛానల్ తెలుగుకు స్వాగతం. నమస్కారం, నా పేరు రజిత. తెలంగాణ స్టార్ ఛానల్ తెలుగుకు స్వాగతం. మీ జమాత్ అంటే ఏమిటి అనే సత్యాన్ని వినండి. బీహారుకు చెందిన హాఫీజ్ ఉబైదుల్లా ద్వారా ఏఐఎంఐఎం ఫీల్ ద పవర్లో చేరండి. మీకు కనుక ఈ వీడియో నచ్చినట్లయితే లైక్ చేయండి, షేర్ చేయండి, సబ్స్క్రైబ్ చేయండి. तो हम लोग का पहले से ही कई सौ सालों से यहाँ पर खोटा था. घर यहाँ से सीधा बना हुआ था, यहाँ से सीधा. तो जब 18 में घर बना रहे थे यहीं से, तो वो कह रहे कि रोड छोड़ दीजिए एक. तो उसी चीज़ पे नहीं हुआ, ठीक है. और आज तक इसी का विवाद चल रहा है. और कई बार मुखिया, मेंबर, सरपंच के पास भी गए हज़ारों बार, वहाँ पर भी कुछ नहीं हुआ है. और थाना में भी 2-4 बार बैठकी हुई है, वहाँ पर भी कुछ नहीं हुआ है. और हम लोग जब SDO साहब के पास गए हैं तो वहाँ से आदेश आया है कि CO साहब को आदेश आया कि इन लोग को ज़मीन नाप कर अलग करके दे दें. जो कागजात सही है उसके बावजूद भी नहीं हो रहा है. समाजी तौर से पर हम लोग 2-4 बार बैठकी किए हैं, वहाँ पर भी नहीं हुआ है. अब उसके बाद हम लोग के पास कोई रास्ता नहीं है. अब हम लोग क्या करें? तो आप लोग घर के हालात देख लीजिए कि हम लोग को क्या करना चाहिए, क्योंकि हम लोग के पास कागजात मुकम्मल सही है. अगर आपको ज़मीन की हकीकत जानना है तो CO साहब, SDO साहब और CI साहब, कलमचारी, सबके पास इस ज़मीन की हकीकत मालूम है. लेकिन सामाजिक तौर से भी हल नहीं हो रहा है, कानूनी तौर पर भी हल नहीं हो रहा है. और हम लोग के घर के सामान देख लीजिए, सामान ठीक है. और यहाँ पर भी देख लीजिए बर्तन वगैरह सामान. पहले यहाँ से वहाँ से लेकर उस घर तक 3 कमरा घर था, जो मेरे बड़े अब्बा का और मेरे छोटे चाचा का घर था. तो घर उठाने के लिए नहीं दिया. और ये सबसे छोटे चाचा का घर है, जो अभी इंतकाल हो गए. उनके बीवी है, एक बच्चा है, बेचारे यतीम हैं, उनको भी घर उठाने के लिए नहीं दे रहे. जिस वक्त बारिश होता है तो लोग असरा में बैठ के रहते हैं, अगर बारिश नहीं हुआ तो सो के रहते हैं, ठीक है. घर की हालत इस तरह से ख़राब है. और सरकार ने सब किसी को शौचालय बनवा के दिया है, बाथरूम, तो हम लोग को नहीं मिला है. पानी का नल दिया है, हम लोग को नहीं मिला है. और हम लोग यहाँ पर खाना बनाते हैं. ये दूसरे चाची जो है यहाँ पर खाना बनाते हैं. बारिश होता है तो खाना बनाना नहीं पड़ता है, क्योंकि बारिश होता है. आप देख लीजिए कहाँ पर क्या करेंगे, ठीक है ना. बना दे घर देख लीजिए. घर से तो आप अंदर से देख ही नहीं सकते. जो बाहर का ऐसा हालत हो, घर का कैसा हालत होगा, ठीक है. जो मेरे चाची बेवा है, उनका घर भी देख लीजिए आप. उस पर भी उसको रहम नहीं आया. अभी तक भी हम लोग को घर बनाने के लिए नहीं दे रहा है. और हम लोग को, मुझे धमकी दे रहा है कि तुम लोग को जान से मार दूंगा, उसके बाद मैं ज़मीन हासिल करूँगा. नहीं कोई पुलिस स्टेशन काम करेगा. यहाँ तक कि राहुल कुमार साहब जो है DM साहब, उनको भी गाली दिए हैं. यहाँ पर खाना बनाते हैं. और SP साहब को भी गाली दिए हैं कि तुम जहाँ तक जा सकते हो जाके देखो, मेरा एक बाल भी बाका नहीं कर सकते हो. और CO साहब के पास भी कई बार बैठकी हुआ है. आप लोग यकीन नहीं कर सकते हैं कि कई 1000 बार मैं गया हूँ. खाली बहानाबाजी करते हैं कि आज नहीं होगा, कल नहीं, आज इतवार है, कल ये है, परसों वो है. अभी कह रहे हैं कि इलेक्शन का टाइम है. और जब MLA का इलेक्शन चल रहा था तो अख्तर उल ईमान साहब के पास गए, तो जब कह रहे थे कि नहीं इलेक्शन होने दो, इलेक्शन के बाद गए तो अख्तर उल ईमान साहब कहे कि भाई हम तो कुछ नहीं कर सकते, अगर उनको ज़रूरत है तो उनको दे दीजिए. ये अल्फाज कहा MLA साहब अख्तर उल ईमान साहब ने. तो उनके पास भी 10-15 मरतबा गया, लेकिन कोई हल नहीं निकला. लास्ट में अख्तर उल ईमान साहब कहे कि जाओ कोर्ट कचहरी के चक्कर काटो, मैं कुछ नहीं कर सकता. तो मैं किसी पार्टी को बदनाम नहीं कर रहा हूँ, जिनकी गलती है उनको बदनाम कर रहा हूँ. एक MLA होकर हम लोग का मामला हल नहीं कर सकते, एक मुखिया होकर हल नहीं कर सके, एक सरपंच होकर हल नहीं करे, एक मेंबर होकर हल नहीं कर सके. तो अब क्या करना चाहिए आदमी को? क्या गरीबों का कोई सहारा नहीं है? क्या गरीब जी नहीं सकते हैं? क्या अमीरों को जीने का हक़ है? हाँ, यहाँ से वहाँ तक 3 कमरा घर था. अब देख रहे हैं ना, टीन वगैरह बांस. और इस ज़मीन सरजमीन पर छोटा बाबू, बड़ा बाबू, पुलिस, थानादार, इंस्पेक्टर, CI, अमीन, कलमचारी, CO, हर कोई आ चुका है. हर कोई. जो माँ का लाल कह दिया कि मैं नहीं आया हूँ तो उस वक्त आप मुझे कॉल कर लीजिए, क्योंकि सब किसी का तस्वीर खिंचा हुआ है मेरे पास कि कौन कौन आया है. हाँ, कई बार थाना में आवेदन दे चुके हैं, CO साहब के आवेदन दे चुके हैं. हर चीज़ से हम लोग थक गए हैं. थकने के बाद अब कोई रास्ता नहीं बचा कि हम लोग क्या करें. अगर आप लोगों के पास कोई रास्ता. अस्सलाम वालेकुम. मैं उबैदुल्ला बिहार सीमांचल से MIM बिहार सदर अख्तर उल ईमान साहब के हलक़े से बोल रहा हूँ. आप तमाम को पता है कि MIM मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन को बिहार में आने की वजह से और MIM बिहार सदर अख्तर उल ईमान साहब की सरपरस्ती में हमारे और हमारे रिश्तेदारों के घर द्वार, ज़मीन, जायदाद कब्ज़ा कर लिया गया है. MIM के MLOं के ओहदे का नाजायज़ फ़ायदा उठाते हुए उनके रिश्तेदारों ने हम लोगों के साथ जुल्म किया जा रहा है. MIM बिहार सदर अख्तर उल ईमान साहब की खामोशी इख्तियार को देखकर हम लोगों ने
اختر الایمان صاحب کے پاس گئے تو اختر الایمان صاحب نے زمین کے کاغذات دیکھنے کے بعد انہوں نے یہ کہا جتنی زمین کی تنگی ہو رہی ہے اسے اتنا دے دینا چاہیے. اس طریقے کا اختر الایمان صاحب نے کہا. 11-12 مرتبہ گیا تو ہر بار یہی بات کہتا ہے کہ اس کو جتنی زمین کی تنگی ہو رہی ہے اسے اتنا دے دینا چاہیے. اس کے بعد ہم لوگوں نے زمین دینے سے انکار کیا تو ان کے باقی ایم ایل اے کے پاس جب جاتا ہوں تو باقی ایم ایل اے یہ کہتے ہیں کہ ہمارا حلقہ نہیں پڑتا ہے, یہ اختر الایمان صاحب کا حلقہ پڑتا ہے, ہم لوگ آپ کا فیصلہ نہیں کر سکتے ہیں, ہم اختر الایمان صاحب کے میٹر میں انوالو نہیں ہو سکتے ہیں. اس طریقے کا ان کے ایم ایل اے نے کہا. تو اکبر الدین اویسی صاحب, اسد الدین اویسی صاحب, آپ لوگ بیان میں کہتے ہیں کہ چاہے ہندو ہو یا مسلمان ہو یا ٹوپی پہننے والا ہو یا تلک لگانے والا ہو, ہر کسی کے لیے دارالسلام کا راستہ کھلا ہے. تو میں بھی ایک مسلمان ہوں, میں بھی ایک ٹوپی پہننے والا ہوں, میں بھی ایک حافظ قرآن ہوں. ہمارے سماجی اور ہمارے پڑوسیوں کے کہنے پر ہم لوگوں نے حیدرآباد دارالسلام گیا. وہاں پر کوئی ایم ایل اے کوئی نہیں تھا. جب دوسری بار گیا دارالسلام میں تو وہاں پر کوئی ایم ایل اے تھا. انہوں نے کہا کہ یہ دارالسلام صرف حیدرآباد والوں کے لیے ہے اور باقی لوگوں کے لیے نہیں ہے, یہاں پر کوئی کام نہیں ہوتا ہے. اس کے بعد ہم لوگوں نے جب تیسری مرتبہ دارالسلام گیا, آپ کا ایم ایل اے احمد بلالہ, پاشا قدری, جعفر صاحب, معظم خان, ان لوگوں نے برے باتوں کا استعمال کیا. میں سوشل میڈیا میں ابھی بتا نہیں سکتا. ہم لوگوں کو باہر نکال دیا. اسی وقت بیرسٹر اسد الدین اویسی صاحب آپ کو جب کال کیا تو آپ نے کیا کہا کہ میں کیا آپ کو دارالسلام آنے کے لیے کہا, کیوں آپ لوگ دارالسلام آئے, یہاں سے چلے جائیے, آپ نے اس طریقے کا کہا. اسد الدین اویسی صاحب, آپ یہ بتائیے کہ کیا آپ لوگ ہمارے زمینوں کو قبضہ کروانے میں آپ لوگوں کا ہاتھ ہے یا پھر زمین قبضہ کرنے میں آپ لوگوں کا ہاتھ ہے؟ اگر ایسا نہیں ہے تو ہمیں ہمارا حق کیوں نہیں ملتا؟ اختر الایمان آپ نے کیا کہا تھا, ہم حق چھین کر لے کے آئیں گے. تو کہاں سے ہمارا حق چھین کر لے کے آ رہے اختر الایمان؟ آپ کو میں نے کتنے بار بلایا زمین کے تعلق سے, آپ نہیں آ کر اپنے دلالوں کو بھیجے. 3 لوگوں کو جب بھیجتے آپ تو اس میں سے 2 دلال کہتا ہے کہ تھوڑا سا ان کو دے دیجئے, باقی آپ لوگ رکھ لیجئے. جیسا آپ جھوٹا ہے آپ کا ماتحت کام کرنے والا بھی جھوٹا ہے. جیسا آپ دلال ہے اختر الایمان ویسا آپ کا ماتحت کام کرنے والا بھی دلال ہے. اور اسد الدین اویسی صاحب, آپ نے سیمانچل میں آ کر کیا کہا تھا, ہم قیادت کو مضبوط کرنے کے لیے آئے ہیں, ہم انصاف دلانے کے لیے آئے ہیں, ہم آپ کا حق دلانے کے لیے آئے ہیں, غریبوں کی آواز بن کر آئے ہیں, انصاف دلانے کے لیے آئے ہیں. تو کہاں ملا انصاف ہمیں صاحب؟ ہماری قیادت تو ہماری بالکل ختم ہو گئی. حق ملنے کی بجائے آپ تو حق چھین کے لے کے جا رہے ہیں. غریبوں کی آواز بننے کی بجائے آپ تو ظالموں کی آواز بن کے جا رہے ہیں. اسد الدین اویسی صاحب 14-15 سال میں حیدرآباد میں رہا. جب سے میں حیدرآباد میں رہتا ہوں, جب سے آپ کی پارٹی کو میں سپورٹ کرتا ہوں, بہار الیکشن کے موقع پر میں نے اپنے 3 مدارس کے بچوں کا, ان کی والد والدہ سے بات کر کے آپ کی پارٹی کو میں نے ووٹ ڈالنے لگایا. اپنے رشتہ داروں کو جمع کر کے 275 لوگوں کا لسٹ بنا کر کے اختر الایمان کو ووٹ ڈالنے لگایا. اس کے باوجود ہمارے ساتھ ظلم, ہمارے زمینوں کو قبضہ, ہمارے گھر داروں کو قبضہ. اسد الدین اویسی صاحب, اگر آپ کو لگتا ہے کہ میں جھوٹ بول رہا ہوں, میں غلط کہہ رہا ہوں, تو میں اللہ کی قسم کھا کر کہتا ہوں, میں قرآن پکڑ کر کہتا ہوں کہ زمین ہماری ہے, زمین کے کاغذات ہمارا ہے, ہم لوگوں کے ساتھ ظلم کیا جا رہا ہے. اسد الدین اویسی صاحب, اس کے باوجود اگر قرآن کے اوپر آپ کو یقین نہیں ہے, اگر آپ کو لگتا ہے کہ میں جھوٹ بول رہا ہوں, تو آپ سیمانچل میں کسی سے بھی پوچھ سکتے, آپ اپنے ایم ایل اے سے پوچھ سکتے. کوئی ایک بندہ کہہ دے گا کہ میں جھوٹا ہوں, میں جھوٹ بول رہا ہوں, تو اللہ کی قسم کھا کر کہتا ہوں اسد الدین اویسی صاحب, میں اپنا گردن کاٹ کر تمہارے سامنے رکھ دوں گا. اس کے باوجود اگر آپ فیصلہ نہیں کریں گے تو آپ تو مسلمان ہو ہی نہیں سکتے اسد الدین اویسی صاحب. آپ سے بڑا کوئی ظالم ہو ہی نہیں سکتا اسد الدین اویسی صاحب. آپ سے بڑا کوئی قاتل ہو ہی نہیں سکتا اسد الدین اویسی صاحب. آپ سے بڑا کوئی جھوٹا ہو ہی نہیں سکتا اسد الدین اویسی صاحب. آپ سے بڑا کوئی سود خور ہو ہی نہیں سکتا اسد الدین اویسی صاحب. آپ سے بڑا کوئی مسلمانوں کا دشمن ہو ہی نہیں سکتا اسد الدین اویسی صاحب. آپ ایک مسلمان کے نام پر دھبا رہ جاؤ گے اسد الدین اویسی صاحب. آپ ایک فرعون کی جیسا ایک تاریخ بن جاؤ گے اسد الدین اویسی صاحب. اس کے باوجود میں آپ کو 15 تاریخ تک موقع دے رہا ہوں. اگر ہمارا کام نہیں ہوگا نا اسد الدین اویسی صاحب, اللہ کی قسم کھا کر کہتا ہوں تم کو کل قیامت تک معاف نہیں کروں گا. لوگ کہتے ہیں نا کہ ایک بہاری 100 پر بھاری, یہ بات یاد رکھنا اسد الدین اویسی صاحب. آپ سیمانچل میں آؤ گے نا اسد الدین اویسی صاحب,
वोट मांगने के लिए आओगे ना, तो MIM बिहार सदर अख्तरुल ईमान के लिए जूतों का हार लगा कर रखूँगा और आपके लिए भी जूतों का हार लगा कर रखूँगा अगर मुझे मेरा हक नहीं मिलेगा तो। अगर MIM के किसी भी चेले चपाटे को लगता है या किसी पेट वर्कर्स को लगता है या उनके पीछे थालियां बजाने वाले को लगता है कि मैं MIM को बदनाम करने की कोशिश कर रहा हूं, मेरे ज़मीन के कागजात गलत है, मैं झूठ बोल रहा हूं, तो तुम्हारे बाप से जाकर पूछो कि मैं झूठ बोल रहा हूं या मैं सच बोल रहा हूं। बिलखुसूस मैं हैदराबाद की प्रेस मीडिया से अपील करता हूं कि मेरे इस वीडियो को असदुद्दीन अवैसी साहब तक पहुंचाएं। वाकई में अगर आप सच्चाई का साथ देना चाहते हो, अगर वाकई में हक को कायम और दायम रखना चाहते हो, तो आप लोगों का मैं तहे दिल से शुक्रगुजार रहूँगा। अस्सलाम वालेकुम। మీకు కనుక ఈ వీడియో నచ్చినట్లయితే లైక్ చేయండి, షేర్ చేయండి, సబ్స్క్రైబ్ చేయండి.